अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हूं एस्ट्रोलॉजर एंड स्पिरिचुअल हीलर एस ए शहरोज़ और आप इस वक्त देख रहे हैं प्रोग्राम स्टार टाइम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। इस दुआ के साथ कि आप जहां पे भी हों खुश हों, खैरियत के साथ हों, और अगर खुदा न खास्ता आपकी ज़िंदगी में कोई भी परेशानी है, कोई भी मुश्किल है, तो अल्लाह ताला उसमें आपके लिए आसानी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जेमिनाइज, आज बुध का दिन है और ये आपके स्टार से रिलेटेड डे है, लिहाजा इन 7 दिनों में स्टार की पोजीशन को मद्देनज़र रखते हुए एस्ट्रोलॉजी के तजर्बे, तहकीक, मुशाहिदे को इस्तेमाल करते हुए मेरी जो स्टार के हवाले से प्रोफेशनल कैलकुलेशंस हैं उसकी जो तफसीलात हैं वो बुध वाले दिन मैं आपके सामने बयान किया करूँगा। तो आपसे गुजारिश है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के बटन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियो की इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। जेमिनाइज, इस हफ्ते कुछ अहम तब्दीलियां होने को जा रही हैं, जिसमें जो सबसे पहली तब्दीली है वो आपके फर्स्ट हाउस में है। फर्स्ट हाउस आपकी पर्सनैलिटी का हाउस है, फर्स्ट हाउस आपकी शख्सियत का घर है, और इस हाउस में जिस स्टार की आपको सपोर्ट मिल रही है वो है जुपिटर यानी कि मुश्तरी। एस्ट्रोलॉजी का मानना ये है कि मुश्तरी स्टार जब किसी हाउस में अपेयर होता है तो चूँकि ये कसरत का, तोसी का, ज़्यादा फरावानी का, फ़ायदे का, तरक्की का स्टार है, आपकी उम्मीद, आपके अखलाक, आपकी हिकमत और हकीकत पसंदी का स्टार है, आपकी करज, आपकी जुर्रत और कामयाबी की हासिल करने के लिए जिन सलाहियतों की ज़रूरत होती है वो आपको जुपिटर यानी मुश्तरी के एवज़ मिल रही होती हैं। तो इसका मतलब ये है जेमिनाइज कि ये वक्त आपके लिए ना सिर्फ कामयाबी का है बल्कि आप अपनी शख्सियत को भी बेहतर बनाएंगे, अपनी सलाहियतों को भी बेहतर बनाएंगे और अपनी सलाहियतों को बेहतर बनाते हुए अपने तमाम कामों को कंप्लीट करेंगे, अपने पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स को ख़त्म करेंगे। अब जेमिनाइज, ये पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स होते क्या हैं? पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स ये होते हैं, बहुत सादा सी मिसाल मैं आपको इसकी देता हूँ कि जैसे मिसाल के तौर पे आपने कोई काम शुरू किया, काम को जब आपने शुरू किया दिलचस्पी के साथ, शौक़ के साथ, लेकिन कुछ ही टाइम गुजरने के बाद, थोड़ा ही अरसा गुजरने के बाद आपको ऐसे लगेगा कि ये काम आप कर नहीं सकेंगे, आपको ऐसा लगेगा कि ये काम मुश्किल है, या फिर आपकी वो जो दिलचस्पी है, वो जो शौक़ है वो आपको ख़त्म होता हुआ दिखाई देगा और उस काम को बजाय पूरा करने के आप उसको रास्ते में ही अधूरा ही छोड़ देंगे। ये है वो पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स। अब आपने इन तमाम चीज़ों को ख़त्म करना है क्योंकि मुश्तरी आपको यहाँ पर मुकम्मल तौर पर सपोर्ट फराहम कर रहा है, और मुश्तरी की सपोर्ट के एवज़ अल्हम्दुलिल्लाह आप अपनी सलाहियतों में इजाफ़ा भी देखेंगे और उन सलाहियतों के एवज़ आपके जो काम हैं वो भी बनते हुए आपको नज़र आएंगे। जेमिनाइज, जो दूसरी तब्दीली है वो आपके सेकंड हाउस में है, और ज़ायचे में सेकंड हाउस को बड़ी अहमियत हासिल है इस वजह से कि सेकंड हाउस आपकी फ़ाइनेंशियली पोजीशन और आपके जो माली मामलात है वो इसी हाउस से रीड किए जाते हैं कि ये वक्त और आइंदा आने वाला वक्त आपके लिए माली एतबार से कैसा होने जा रहा है, उसमें आपको कामयाबी है या फिर बहुत ज़्यादा कामयाबी है, ये डिफ़ाइन करेगी यहाँ पर मौजूद स्टार की पोजीशन। तो सेकंड हाउस में जेमिनाइज जिस स्टार की इस वक्त आपको सपोर्ट मिल रही है वो है मार्स। मार्स आपकी अमली तवानाई का स्टार है और ये आपकी तेज़ी, तख्लीकी जो सलाहियतें हैं उनमें इजाफे का बाइस बनता है। आपकी तहम्मुल मिजाजी, आपकी बुर्दबारी, आपका आज़्म, आपका हौसला, आपके जोश, आपके जज्बात, आपकी करज, आपकी जुर्रत और आपको जिन कामों को करने के लिए जिन सलाहियतों की ज़रूरत पड़ती है वो आपको मार्स के एवज़ मैसर हैं। लिहाजा ये वक्त आपके लिए बेहतरीन है। अगर मैं आपको इस वक्त इसकी सादा से अल्फाज में तशरीह करूं तो जेमिनाइज, अगर आप अपना कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो ये वक्त आपके लिए बेहतरीन है। इस वक्त की सातें आपके लिए बेहतरीन है। अगर आप कोई काम शुरू कर चुके हैं और उस काम को वुसअत देना चाहते हैं, तरक्की देना चाहते हैं, तो ये वक्त आपके लिए फ़ायदेमंद है। जॉब के हसूल के लिए आपने माजी में बहुत कोशिशें की लेकिन आपको कामयाबी हासिल नहीं हुई, आप यकीन जानिएगा कि इस वक्त अगर आप अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल करेंगे आपको जॉब का जो हसूल है वो बहुत आसानी के साथ मैसर होगा, आपको जॉब मिल जाएगी। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें तरक्की के जो मामलात हैं, जो तरक्की के ज़राए हैं वो आपको बनते हुए नज़र आएंगे। अगर आप जॉब कर रहे हैं और आपके पास कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मौजूद है कि आप किसी दूसरी जगह के ऊपर जॉब स्विच करना चाहते हैं, जॉब में तब्दीली लेकर आना चाहते हैं, तो भी ये वक्त आपके लिए फ़ायदेमंद है। अपने कैरियर को बेहतर बनाने के लिए इस वक्त को आप इस्तेमाल करें। अपने वरासत के जो मामलात हैं, मिसाल के तौर पे कुछ ऐसे काम हैं जो आपके ख़ानदानी लिहाज से उलझ चुके हैं
اور وراثت کے جو معاملات ہیں وہ کمپلیٹ نہیں ہو پا رہے، کچھ چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں جس سے آپ کو مالی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے، تو اس وقت اگر آپ ان معاملات کو حل کرنے کے لیے کوشش کریں گے تو یہ کوششیں آپ کی کارگر ثابت ہوں گی۔ خاص طور پہ وہ جیمنائیز جنہوں نے اپنی زندگی کا ابھی آغاز کیا اور وہ چاہتے ہیں کہ انہیں جلد از جلد کامیابی حاصل ہو جائے، وہ اپنی صلاحیتوں کا اس وقت استعمال کریں، وہ اپنے اس وقت کو استعمال کریں۔ الحمدللہ بہت کم وقت میں ان کو زیادہ سے زیادہ کامیابی حاصل ہو سکے گی۔ پھر بھی آپ کو کہتا ہوں جیمنائیز کہ اگر آپ کی زندگی میں کچھ ایسے مسائل ہیں کہ آپ نے بہت کوششیں کی، مالی اعتبار سے بھی، فائنینشلی اعتبار سے بھی اپنے آپ کو سٹیبل کرنے کے لیے بہت کوششیں آپ کر چکے ہیں، اور آپ کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ منزل پہ پہنچ کے بھی ناکامی کا سامنا، روپیہ پیسہ ہاتھ میں آتا ہے اور نکل جاتا ہے، جو کام آپ کرتے ہیں اس میں ریزسٹنس آ جاتی ہے، آئے دن کوئی نہ کوئی ٹینشن، پریشانی، آپ جن معاملات کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس سے زیادہ مسائل آپ کی زندگی میں دوبارہ آ جاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سم تھنگ رانگ، بیہائنڈ دا سین کوئی نہ کوئی پرابلمز ہیں۔ تو اگر وہ پرابلمز ہیں، خدا نخواستہ کوئی بندش ہے، کوئی علم ہے، یا اللہ نہ کرے کوئی جادو والی صورتحال ہے، یا کسی انسانی ہاتھ کا عمل دخل ہے، یا پھر کسی نے حسد، جلن یا جیلسی کے بنیاد کے اوپر کچھ کر دیا گیا ہے، تب بھی آپ پریشان نہ ہوئیے گا۔ ٹیلی فون نمبرز آپ کے پاس موجود ہیں، ان نمبرز پہ کال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جو بھی آپ کے کام کو بنانے کے لیے یا ان وجوہات کو ختم کرنے کے لیے کوئی بھی ریمیڈیز ہوگی وہ میں آپ کو ضرور پرووائڈ کروں گا۔ انسان کے ہاتھ میں کرنا ہے، شفا دینا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، لہٰذا جو کام ہم نے کرنے ہیں ہم ان کو ضرور کمپلیٹ کریں گے، اس امید کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ کہ انسان جو محنت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی محنت کا اس کو بدلہ ضرور عطا فرماتے ہیں۔ تو لہٰذا اگر کوئی ایسی ریزنز ہیں جو آپ کے کام میں رکاوٹ کا باعث بن رہی ہیں تو آپ اپنی جد و جہد، آپ اپنی صلاحیتوں کو ضائع نہ کریں، ان ریزن کو پہلے ختم کریں، تاکہ وہ جیسے ہی وہ وجوہات ختم ہوں گی الحمدللہ آپ کے کاموں میں آپ کو کامیابی حاصل ہونا شروع ہو جائے گی۔ لیکن پریشان نہ ہوں، ٹینشن نہ لیں کہ آپ کوئی کام نہیں کر سکتے، آپ تمام کام کر سکتے ہیں جیمنائیز، یہ وقت آپ کے لیے نہایت ہی فیوریبل ہے، لہٰذا اس وقت سے آپ فائدہ اٹھائیں اور اپنے معاملات کو کامیابی کی طرف لے کر جائیں۔ آپ یقین کیجئے گا یہ وقت بار بار نہیں آتے، اور جو انسان اپنے وقت کو ضائع کر لیتا ہے، دیکھیے جیمنائیز، کچھ کام ایسے ہوتے ہیں، کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ اگر وہ نقصان ہو جائے تو اس کی ریکوری اگر ہو جائے تو وہ نقصان نہیں کہلاتا، لیکن اگر آپ کا وقت ضائع ہو جاتا ہے تو وقت آپ کو دوبارہ واپس کبھی بھی نہیں ملے گا۔ یہ آپ کی زندگی کا قیمتی اثاثہ ہے، لہٰذا اس اثاثے کی آپ قدر و قیمت جانیں۔ اس وقت سے جو فائدے آپ نے حاصل کرنے ہیں الحمدللہ ان تمام کاموں میں آپ کی صلاحیتیں بھی ہیں، اسٹار کی سپورٹ بھی ہے، صرف آپ نے اپنی ایفرٹس کو استعمال کرنا ہے۔ یہ 2-3 تبدیلیاں تھیں جس کا ذکر میں نے آپ کے سامنے جیمنائز کیا۔ انشاءاللہ تعالی اگلے بدھ کو نئی انفارمیشن اور نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ میری آپ سے ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے اسٹرالوجر ایسے شہروز کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔